अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज जो ना हम छोड़ने के लिए जा रहे हैं भाई को स्टेशन पर। पहले जो मैं लास्ट टाइम मैं गई थी ना लाहौर, तो मैं मेन स्टेशन जो है ना रावलपिंडी के जो मेन स्टेशन है वहाँ से गई थी। लेकिन आज जो है ना हम लोग जा रहे हैं चकलाला स्टेशन पर। तो क्योंकि ये जो है ना घर के हमारे करीब भी है, और सेकंडली ये कि मेन स्टेशन जो है ना क्योंकि यहाँ से बहुत दूर पड़ता है ना, तो मेरी जो फ्रेंड है ना वो हमेशा जो है ना जब भी लाहौर जाती है ना यानी कि ट्रेन से ही जाती है। तो वो मुझे हमेशा कहती थी कि तुम ना ट्रेन से जाया करो, वो तुम्हें ज़्यादा जो है ना इजी होगा और बहुत कम टाइम में ना तुम लाहौर भी पहुँच जाओगी। तो आज हमने सोचा कि हम ना भाई को ना चकलाला स्टेशन पर ही जो है ना वो छोड़ आते हैं, क्योंकि जिस ट्रेन से हम जाते हैं ना वो 6 बजे के करीब ना मेन स्टेशन से निकलती है। उसके बाद जो है ना वो चकलाला स्टेशन पे जो है ना सिर्फ 2 मिनट का उसका स्टॉप होता है। वो जितने भी पैसेंजर्स हैं उनको लेती है। उसके बाद ना नॉन स्टॉप जो है ना ये लाहौर जाती है, और 4.5 घंटे में ना ये आपको लाहौर पहुंचा देती है। तो क्योंकि मैं तो जब आई हूँ ना तो भाई मुझे छोड़ने आया था, तो अब जो है ना उसने जाना था क्योंकि उसके पास जो है ना अपनी गाड़ी नहीं थी, वो हमें गाड़ी पे ही छोड़ने आया था। तो मेरे हस्बैंड जो हैं वो नहीं जा सके हमें लेने के लिए। तो हमने ना फिर उसको वो बहुत एक्साइटेड था कि ना मुझे ट्रेन पे सफ़र करना है। तो हमने उसकी ना फिर सीट जो है कंफर्म करवा ली थी इस ट्रेन पे ना जो 6 बजे जाती है। तो अगर जो लोग भी पिंडी से सफ़र करना चाहते हैं ना लाहौर के लिए, तो मैं आपको बताऊं कि ये ना मेन स्टेशन पे आती है 6 बजे। और इस ट्रेन का नाम जो है ना मुझे सही से नाम जो है ना इस वक्त याद नहीं, लेकिन शायद इस्लामाबाद ट्रेन है। तो ये लाहौर जाती है 4.5 घंटे में। और आप जो है ना इनकी जो सीट्स है ना वो फ़ोन पे भी करवा सकते हैं, यानी कि आप जो है ना अपना जो है ना ऑनलाइन भी करवा सकते हैं टिकट जो है, और आके भी करवा सकते हैं। अच्छा, इसमें जो है ना डिफरेंट कैटेगरीज है कि अगर आपने जैसे सीट करवाई है ना तो वो आपकी होएगी 750 में ना। और इसके बाद जो है 1200 में एक सीट है, और उसके बाद जो है ना एक 1500 में आपकी सीट होगी, वो एसी स्टैंडर्ड की होगी। तो हमने जो है ना भाई की सीट करवाई थी एसी में। तो ये जो है ना 1500 में जो है ना इसकी सीट हुई थी। मैं ये इसलिए उन लोगों के लिए बता रही हूँ जो कि ट्रेन में सफ़र नहीं करते, और फर्स्ट टाइम अगर वो ट्रेन में सफ़र करना चाहते हैं तो वो लाहौर जाना चाहते हैं, तो वो जो है ना 6 o'clock जो है ना ये मेन स्टेशन पे ट्रेन आती है, और 4.5 घंटे में लाहौर जो है ना ये 10:30 बजे जो है ना पहुंचा देती है। और इसका कोई स्टॉप नहीं है, सिर्फ ये चकलाला 2 मिनट का इसका स्टॉप है। उसके बाद मुसलसल जो है ना ये चलती है, इसका कोई भी यानी कि जो स्टेशन जो भी है ना इसका स्टॉप नहीं होता। तो कोई भी अगर जाना चाहता है ना तो वो इस ट्रेन में जो है ना अपनी सीट करवा सकता है, और अपना ट्रेन का सफ़र ना बहुत यानी कि ना अच्छा है। वैसे पहले जिस तरह से होती ना ट्रेन बहुत ज़्यादा गंदी या इस तरह से नहीं होती। अब मैंने देखा है कि ना स्टेशन भी बहुत नीट एंड क्लीन है, और ट्रेन भी बहुत ज़्यादा नीट एंड क्लीन है। कोई ऐसा मसला नहीं कि बच्चों के साथ ना आप जो है ना अकेले भी सफ़र कर सकते हो, बहुत सेफ़ है। और अगर आप चाहो तो जिस मर्ज़ी जो है ना स्टैंडर्ड की आप जो है ना सीट करा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। तो इस ये अभी आज जो है ना मौसम भी बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। और ये शाम का वक्त है, अभी कोई 5 बजे का टाइम है। तो साथ में मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये दो ट्रेन का ना क्रॉस हो रहा था, एक ट्रेन आ रही थी और एक ट्रेन जो है ना वो जा रही थी। तो हम जो है ना ऊपर आए, हमने कहा चले ऊपर से ना थोड़ा सा हम व्यू करते हैं कि किस तरह से जो है ना ट्रेन लगे, क्योंकि बच्चे जो है ना बहुत एक्साइटेड थे, क्योंकि उन्होंने ट्रेन में बहुत कम सफ़र किया है। बस अभी जो हम लाहौर गए थे ना तो ये मेरे बच्चों का ना फ़र्स्ट टाइम यानी कि ट्रैवल था। हानिया का तो फ़र्स्ट टाइम था, और शायद अब्दुल हादी ने बहुत छोटा था ना तब जो है ना ट्रेन पे सफ़र किया था। तो इसलिए ना बच्चे तो ट्रेन देख के ना बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे कि मम्मा ट्रेन ऐसी होती है, ऐसे चलती है। यानी कि ना उनकी खुशी की इंतहा नहीं थी कि जैसे पता नहीं क्या वो देख के ना खुश हो रहे हैं। तो साथ साथ फिर कहते थे मम्मा ऊपर से हमें दिखाएं ट्रेन कैसे चलती है, किस तरह से सारा। फिर मैं उनको ऊपर लेकर आई, मैंने सारा दिखाया। तो और स्टेशन तो ना बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। यानी कि मेन स्टेशन जो रावलपिंडी का ना उससे भी ज़्यादा बहुत अच्छा लगा मुझे। स्टेशन साफ़ सुथरा खुला और नीट एंड क्लीन। आप यकीन करें कि
بہت دل خوش ہوتا ہے جب ہم اپنے ملک کے کسی بھی جگہ کو دیکھتے ہیں اور وہ صاف ستھری ہوتی ہے، چاہے وہ اسٹیشن ہو، بس اسٹاپ ہو، پارکس ہوں، تو بہت اچھا لگتا ہے۔ میں نے ابھی آپ کے لیے آگے جو ہے نا اسٹیشن کی ساری ویڈیو بنائی ہے، آپ دیکھیں گے آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ بہت نیٹ اینڈ کلین تھا اسٹیشن نا، بہت زیادہ یعنی کہ صفائی کا خیال رکھا گیا تھا۔ اکثر میری فرینڈ ہمیشہ کہتی تھی کہ تم جب بھی جاؤ گی نا تو ٹرین سے جانا، اور جاؤ گی بھی نا تو چکلالہ سے جو ہے نا ٹرین لینا۔ تو لاسٹ ٹائم تو خیر ہم نے جو ہے ٹرین مین اسٹیشن سے لی تھی، اور اس بار جو ہے نا ہم نے چکلالہ سے نا بھائی کو بٹھایا تھا۔ ہم نے کہا چلے چکلالہ کا جو ہے نا اسٹیشن دیکھتے ہیں، کیونکہ قریب بھی ہے اور ہم نے دیکھا بھی نہیں تھا، تو ہم یہاں سے دیکھتے ہیں۔ اور ابھی جو یہاں پہ جو ٹرین اسٹاپ ہوئی تھی نا، ابھی وہ چلنا شروع ہو گئی، ایک چلنا شروع ہو گیا اور دوسری بھی ساتھ ہی چلنا شروع ہو گئی، اور بچوں کی خوشی کی انتہا تھی کہ یہ تو جی ٹرین جو ہے نا چلنا شروع ہو گئے ہیں، اوپر سے ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ آج کا جو ہے نا بہت ہی مجھے سارا ویو نا بہت اچھا لگا۔ اور آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جب ہم بس وغیرہ میں سفر کرتے ہیں نا، جیسے میں جاتی تھی ڈائیو وغیرہ پہ، تو بس میں کیا ہوتا تھا کہ بچے جو ہے نا بیٹھے بیٹھے ایک ہی جگہ پہ سیٹس پہ نا بور ہو جاتے تھے۔ اب چونکہ انہوں نے ٹرین میں سفر کیا نا، تو ٹرین کو میں نا ان کو سفر کرنا بہت اچھا لگا، کیونکہ وہ گھوم پھر رہے تھے، کھیل رہے تھے، اسٹیشن پہ بھی انہوں نے بہت انجوائے کیا۔ تو اس طرح سے نا ان کو بہت مزہ آیا۔ اور ابھی یہاں پہ میں آپ کو اسٹیشن دکھا رہی ہوں، یہ مسجد ہے نماز پڑھنے کے لیے بہت پیاری، اور آپ دیکھیں صفائی کا، دیکھیں کتنا زیادہ نیٹ اینڈ کلین لگ رہا ہے پورا اسٹیشن نا، کہیں آپ کو ایک ریپر تک نہیں ملے گا، یعنی کہ اتنا اچھا ہے۔ بہت دل خوش ہوتا ہے جب ہم اپنے جو ہے نا ملک کی جگہوں کو صاف ستھرا دیکھتے ہیں، تو بہت اچھا لگتا ہے، کیونکہ ہمیں ہی ظاہری بات ہے خیال رکھنا ہوتا ہے، ہم گھر پہ ہوں یا باہر ہوں نا، تو ہمیں ہی خیال رکھنا ہوتا ہے اپنے گھر کی صفائی کا بھی، اپنے ملک کی جگہوں کا بھی صاف ہونے کا خود خیال رکھنا پڑتا ہے۔ اور بچے جو ہے نا بہت ایکسائٹیڈ ہیں، کھیل رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، تو بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ اور موسم بھی بہت اچھا تھا، ہم نے جی اسٹیشن پہ کھائی مزے مزے کی کلفیاں، اور ساتھ میں جو ہے چائے وغیرہ پی، یعنی کہ ہم لوگ اگر آنا تھا ٹرین نا 6:15 پہ نا، یعنی 6:15 آنا تھا، لیکن ہم لوگ نا 4 بجے سے ہی چلے گئے تھے، کیونکہ ہمیں تھا کہ ہم لوگ وہاں جا کے نا بہت انجوائے کریں گے۔ بچے بہت زیادہ ٹرین کو دیکھ کے خوش ہوئے، تو اس وجہ سے نا ہم 4 o'clock جو ہے نا گھر سے چلے گئے تھے، اور ہم نے نا یہاں پر آ کے موسم کو بھی بہت انجوائے کیا، اور یہاں کا جو ماحول تھا وہ بھی بہت اچھا لگا ہمیں، صاف ستھرا سا، بہت زیادہ، یعنی کہ آپ یوں کہہ لیں کہ سب کچھ بہت اچھا تھا۔ تو ابھی جو ہے نا میں ابھی آپ کو سارا جو ہے اس کا ویو دکھا رہی ہوں۔ ابھی یہاں پر اسٹیشن کا نام بھی آئے گا چکلالہ، تو آپ ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں، وہ دیکھیں سامنے جو ہے نا بہت بڑا گراؤنڈ تھا بچوں کے کھیلنے کا، اور بچے جو ہے نا کھیل رہے تھے یہاں پر نا، شام کا وقت تھا، کرکٹ وغیرہ۔ تو جی ابھی ٹرین آنے والی ہے، ٹرین ہم لوگ ابھی جا رہے تھے، بس واپس جا رہے تھے، وہ ساتھ میں جو ہے نا کیونکہ ٹرین آ گئی تھی، اور ہم نے جو ہے بھائی کو بٹھایا اور ہم جو ہے نا واپس جا رہے تھے۔ اور ابھی میں آپ کو نا اندر کا بھی تھوڑا سا ویو دکھاؤں گی، جو بھائی نے مجھے ویڈیو بھیجی تھی نا، اندر کی بھی بہت اچھی سیٹس وغیرہ تھی، بہت اچھا تھا۔ تو آج کی نا میری یہ ویڈیو یہاں تک تھی، امید ہے ویڈیوز اچھی لگتی ہوں گی، ویڈیوز اچھی لگا کریں انہیں لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کیا کریں، اور اپنا رکھیے گا ڈھیر سا خیال، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ اب ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، لاسٹ میں نے جو ہے آپ کو تھوڑا سا اندر کا ویو بھی آپ سے شیئر کیا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔